हामिद रजा साहब, ये हैं जनाब चेयरमैन ह्यूमन राइट्स कमेटी नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन। उनके राइट पे यहाँ पे स्पीकर कौमी असेंबली जनाब असद कैसर साहब और मेंबर कौमी असेंबली सवाबी से और शेख वकास अकरम साहब MNA और हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और बहसीत खुद मैं नाचीज़ यहाँ पे मेंबर कौमी असेंबली हरीपुर और लीडर ऑफ द अपोजिशन कौमी असेंबली। ख़वातीन व हज़रात, हम लोग सीधा अडयाला जेल से इस वक्त वापस आ रहे हैं। हमें अदालत का हुक्म था कि आज अपने महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात होनी थी। हमारी मुलाकात अमूमन जुमेरात के दिन होती है, पर अदालत ने, लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म किया था कि हमारी अदालत, और वो ऑर्डर्स भी हमारे पास मौजूद हैं, नेट पे अभी हम लोग फ्लैश भी कर देंगे, कि अदालत हम लोगों की आज शेड्यूल थी और हम लोग वहां पे पहुंचे 2 बजे से पहले और ये यहां पे आपके पास अदालत के ऑर्डर्स भी मौजूद हैं। हम लोग वहां पे पहुंचे 2 बजे से पहले और हम लोग गेट पे गए और हमने पुलिस के लोगों से, जो पुलिस पंजाब पुलिस की चौकी है अडयाला की, वहां पे हमने पूछा और वहां पे अडयाला जेल के जो मुलाजमीन है वो आए। उन्होंने कहा जी हम लोग आपसे पूछते हैं, आप रोड के दूसरी तरफ आप खड़े हो जाएं। हमने कहा बिल्कुल ठीक है। वहां पे दुकानें हैं, हम लोग वहां पे खड़े रहे। 2 बजे गुजर गया, घंटा डेढ़ गुजर गया, हम लोग फिर वहां पे रोड क्रॉस के गए और हमने अडयाला जेल के मुलाजमीन से, अफसरान से पूछा कि आज हम लोगों की मुलाकात आप वजीर आजम इमरान खान साहब से इस कोर्ट ऑर्डर के मुताबिक आप कराएंगे कि नहीं कराएंगे, क्योंकि हम लोग इस चीज को हम लोग देख चुके हैं कि मुतअद्दिद बार हमें 6-6 घंटे का इंतजार कराया गया और मुलाकात नहीं भी हुई, बल्कि 2 दिन पहले ही मेरे ये साथी जो मेरे मौजूद थे मेरे साथ, मैं उससे नहीं था, इनकी मुलाकात नहीं होने दी और उन्होंने कहा जी आपकी मुलाकात हम लोग नहीं कराएंगे। और हमारा यही ख्याल था कि जी हमारा टाइम ये ज़ाया कर रहे हैं, हमारी मुलाकात नहीं होने देंगे, तो लिहाजा हम लोग फिर वहां पे रोड क्रॉस करके गए और वहां पे हमने कहा कि अडयाला जेल के जो वहां पे एहलकार हैं उनसे बता दें कि हमें या हाँ में या ना में जवाब दे दें कि हम लोग यहां से अभी जा रहे हैं, टाइम काफी हो गया है। ख़वातीन व हज़रात, इतने में वहां पे जो पुलिस के एहलकार थे उन्होंने हमारा पहले अहमद खान बच्चर साहब का हाथ पकड़ा, बाजू पकड़ के उन्होंने घसीट के अंदर लेके गए। हमारी गाड़ियां वहां पे खड़ी थी, गाड़ियों में हमारे कई साथी बैठ चुके थे। उन्होंने गाड़ी को, फ्लैग कार थी, पाकिस्तान का झंडा था, जो गाड़ी शिबली फराज साहब को एलोकेटेड है एज बैसियत लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन सेनेट और मुझे जो बैसियत लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन नेशनल असेंबली, उस पर पाकिस्तान का झंडा होता है। हमारा स्टेटस जो है वो एक फेडरल मिनिस्टर का है और हम लोग स्टेट है। आर्टिकल 7 आप आइन का पढ़ें, जिसको ये कहते हैं जी रियासत, ये कहते हैं जी रियासत पे ये हुआ, तो ख़वातीन व हज़रात रियासत आपकी ये खड़ी है, ये बैठी है। पुलिस का एहलकार या आपके मिलिट्री या रेंजर या एयरफोर्स या नेवी या आपकी फायर ब्रिगेड, ये सारे के सारे रियासत के औजार हैं। इन्होंने हुक्म मानना पड़ता है रियासत का, जो यहां पे है। सो लिहाजा उन्होंने हमारे ड्राइवर को फ्लैग कार से निकाला, खुद गाड़ी में पुलिस का बंदा बैठा और गाड़ी अंदर लेके चले गए चौकी के अंदर और उन्होंने कहा जी आप डिटेन्ड है, हमें हुक्म है। उस पुलिस के एहलकार को मैंने बार कहा, मैंने कहा आप बहुत गलत हरकत कर रहे हैं, गैर कानूनी हरकत कर रहे हैं। कहते जी मैं मानता हूं, मैं गलती कर रहा हूं, हम लोग गैर कानूनी काम कर रहे हैं, पर हम लोग मजबूर हैं। किसकी मजबूरी? ख़वातीन व हज़रात, ये हरकत या की है, ये सब के सब कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस हैं। शिबली फराज साहब और मैं, हम लोग जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर्स हैं। हम लोग यहां अंदर होते तो आपका जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास ना हो सकता, कोरम पूरा ना होता। ये लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पंजाब, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के और नेशनल असेंबली के ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन, यहां पे मैं आपसे पूछता हूं, ये MNA हमारे फॉर्मर स्पीकर,
اللہ تعالیٰ نے ایک عزت دی. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بدولت ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں. خواتین و حضرات، یہ آرڈرز آئے تھے شہباز شریف کے ذریعے، وہ ذمہ دار. یہ آرڈرز آئے تھے مریم نواز کے ذریعے، وہ ذمہ دار. یہ آرڈرز آئے تھے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان کے ذریعے، وہ ذمہ دار. یہ آرڈرز آئے ہیں آئی جی جیل خانہ جات اور ہوم منسٹر پنجاب اس کے ذریعے، سیکرٹری ہوم اس کے ذریعے، وہ ذمہ دار. جو جیل سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ ہے وہ ذمہ دار. جو ڈی آئی جی آپریشنز پنجاب پولیس ہے وہ ذمہ دار. جو ڈی پی او پنجاب اس جگہ کا ہے وہ ذمہ دار. یہ سب کے سب ذمہ داران، اور سب سے بڑا ذمہ دار وہاں کا جو اڈیالہ جیل میں جو شخص سٹاف کالج ایگزام فیل ہوا کرنل انٹیلیجنس ایجنسی آئی ایس آئی کا ایم آئی کا وہاں پہ تعینات ہے، جس نے یہ آرڈرز بھی دیے، وہ ذمہ دار. انٹیلیجنس ایجنسیز میں چاہے یہ آپ چلائیں یا نہ چلائیں، اس میں آئی ایس آئی، اس پہ ایم آئی، اس پہ آئی بی، اس پہ فیلڈ انٹیلیجنس. انہوں نے آج ایک بار پھر ہم سب کو حفظ بے جا میں رکھا. ہمیں انہوں نے ابڈکٹ اور یرغمال بنایا. وہاں پہ ہم نے اس تھانے کا جو پانی بھی ہے وہ ہم نے نہیں پیا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے پنجاب پولیس کی وہ کمائی اس تھانے کی جو ہے وہ حرام کی ہوتی ہے. وہ حرام کی کمائی لوگوں سے وہ کما کے کرتے ہیں، پورا کرتے ہیں. ہم نے اس کو بھی ہاتھ نہیں لگایا، ٹھکرایا. اور جس وقت انہوں نے کہا جی آپ جا رہے ہیں، ہم نے کہا ہم لوگ نہیں جاتے، اس بندے کو لاؤ جس نے ہمیں حفظ بے جا میں رکھا ہے، اس کو سامنے لاؤ. انہوں نے ہمیں وہاں پہ پھر باہر کیا، مین ہینڈلنگ کی انہوں نے. ہم لوگ پوچھتے ہیں شہباز شریف سے، ہم لوگ پوچھتے ہیں مریم نواز سے، اور ان جتنے اہلکاروں کے جو ریاست کے ٹولز ہیں، جو ہمارے اوزار ہیں، ان ساروں سے میں پوچھتا ہوں تم لوگوں کی کیا جرت ہے؟ تم لوگوں نے یہ کورٹ آرڈرز وائلیٹ کی ہیں، پاکستان میں این آر کی ہے. خواتین و حضرات، آج پاکستان ایک بنانا ریپبلک تو ہمیں پتہ تھا بن چکا ہے، پر اس حد تک ان کے ہوش و حواس اڑ گئے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، ان کی لیڈرشپ کے لوگ، ان کے کارکنان سے بھی ان کی ملاقات ان کو ہضم نہیں ہو رہی. اور ہم نے کیا بات کرنی تھی؟ ان کی خیر و عافیت پوچھنی تھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی. 2 مہینے سے ہماری ملاقات یہ نہیں ہونے دے رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں ڈیموکریسی ہے. اگلے اقدامات سے بعد میرے ساتھی بھی بات کریں گے. اگلے اقدامات، سب سے پہلے پریویلیج موشن ان لوگوں کے خلاف. دوسرا قدم ہمارا، ان لوگوں کے خلاف ہم لوگ ایف آئی آر کی اپلیکیشن دیں گے. ہم سب کو حفظ بے جا میں ابڈکشن انہوں نے کی، انہوں نے اسٹیٹ پراپرٹی کو چوری کی، انہوں نے نیشنل اسمبلی کی گاڑی کو چوری کر کے نیشنل اسمبلی کے ڈرائیور کو حفظ بے جا میں رکھا. ایک سٹاف کار کو جس پہ پاکستان کا جھنڈا ہے، جس جھنڈے کے اوپر ہمارے لوگ شہید ہوتے ہیں، جان دیتے ہیں، جس کے اوپر پولیس کے اہلکار خود کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں پتہ ہے ہم لوگ غیر قانونی کام کر رہے ہیں، پر ہمیں آرڈر ہے. انلیگل آرڈر وہ لوگ مان رہے تھے، خود وہ اعتراف کر رہے تھے. ہم لوگ اپلیکیشن دیں گے اور ڈیمانڈ کریں گے کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان، آئی جی جیل خانہ جات، ہوم سیکرٹری، ڈی آئی جی آپریشنز، ڈی پی او، جیل سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ جیل، اس کے اہلکار نیچے، ان کے خلاف ٹرمینیشن پروسیڈنگ شروع کی جائیں. اور اس آئی ایس آئی کرنل جس کے احکامات وہاں پہ چلے تھے اڈیالہ جیل میں، اس کے خلاف کورٹ مارشل پروسیڈنگز ہونی چاہیے کہ ان کو مین ہینڈل کرنے کی جرت کس طرح کی. آئین اور قانون وہ لوگ پڑھ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ آگے موو کریں گے اور ہم لوگ یہ ڈیمانڈ کریں گے.
आपको हमने बता दिया कि हम लोग FIRs का भी करेंगे, और इसके अलावा हम लोग कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास भी रिक्वेजिशन करेंगे, और हम लोग शिबली फराज साहब और मैं, हम लोग जुडिशल कमीशन के मेंबरान हैं, हम लोग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी ये खत लिखेंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त लाकानूनियत की ये इंतहा पहुंच चुकी है कि जहां पे लोगों को पुलिस अगवा कर रही है, कच्चे के डाकू तो इनसे कंट्रोल नहीं होते हैं, लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स को ये कर रहे हैं। और इनका बहाना क्या था कि सेक्शन 144 लगी है। हम लोग तो 5 लोग थे, और वहां पे हम लोग पूछने गए थे कि हमें अंदर किस टाइम छोड़ा गया था, और हमें हिफ्ज़े बेजा में और अबडक्ट करके यरगमाल बनाया गया था। बहुत शुक्रिया जी। शिबली फराज साहब जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हम अभी कुछ ही अरसा पहले जब हमारे MNAs को नेशनल असेंबली से उठाया गया था, उससे ही हम अभी रिकंसाइल नहीं कर सके थे कि आज जो कुछ जिसकी तफसीलात उमर अयूब साहब ने आपको बयान कर दी हैं कि हम जो कि अपने कायद को मिलने एक कानूनी अपने अदालती हुक्म के तहत हम मिलने गए थे, और जिस तरह से कि हमारे साथ जो सलूक हुआ, वो सलूक शिबली फराज या उमर अयूब या असद कैसर या बच्चर साहब या साहिबजादा साहब के साथ नहीं है, ये पाकिस्तान के आईन के साथ ये हुआ है। क्योंकि जो भी ये ऑफिस होल्ड कर रहे हैं एज ए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और लीडर वो चेयरमैन हैं ह्यूमन राइट्स कमेटी के नेशनल असेंबली के, बच्चर साहब पंजाब के वो एक्स स्पीकर हमारे असद कैसर साहब, अब इन लोगों को इस तरीके से घसीट के और अनप्रोवोक्ड, या तो होता कि हम कहते कि हमने कोई वहां पे कोई जलसा किया है या हमने कोई एग्रेशन की है, हम तो खामोशी से गए, हमने कहा कि भाई हमें आप बता दें आपने छोड़ना है या नहीं छोड़ना, अगर नहीं छोड़ रहे तो हम जा रहे हैं। तो उन्होंने हमें ना खान साहब से मिलने दिया और ना हमें जाने दिया, और उल्टा हमें घसीटा, हमें मैन हैंडल किया, हमारे गाड़ियों को वो किया, ले गए, अंदर ले गए, झंडा पाकिस्तान का लगा हुआ। बड़ा दुख हुआ मुझे जहन से गुजरा कि ये किस किस्म का मुल्क बन गया है, जहां पे कि जो ऑपोजिशन जो कि डेमोक्रेसी का एक मेन सुतून होता है, उसके लीडरान की इस तरह से बेइज्जती करना, इस तरीके से उनको मैन हैंडल करना, और बगैर किसी वजह के, ये भी नहीं है हम तो भाई अदालत के हुक्म से गए थे, नहीं किया उन्होंने, हम वापस जा रहे थे, हमें गाड़ियों से निकाला। अब आप मुझे ये बताएं कि जब दुनिया में ये खबर चली होगी कि जो लीडर ऑफ द अपर हाउस, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ऑफ द अपर हाउस, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन लोअर हाउस, चेयरमैन ह्यूमन राइट्स कमेटी, एक्स स्पीकर, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन पंजाब, तो ये किस किस्म का मुल्क बन गया है। एंड अनप्रोवोक्ड, या तो हो कि कोई चीज हुई हो जिसके नतीजे में ये चीज हुई हो। हम तो बड़े पीसफुली पुरअमन तरीके से कानून की वो को फॉलो करते हुए हम जो है तो गए। जब वो नहीं दिया गया, जब अफसोस इस बात का है कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, अगर वही कानून के वायलेटर्स बन जाएं, तो फिर ये मुल्क में तो ये अनार्की होगी। मुल्क में फिर एक आम आदमी क्यों कानून को फॉलो करे? इसलिए कि जब वो देखेंगे कि ये तो ऊपर से नीचे तक जो है तो कानून की न कोई रिस्पेक्ट है, न उसकी कोई वक़्त है, न जजेस के अहकामात की कोई वो है, तो फिर ऐसे मुल्क में कौन इन्वेस्ट करेगा? कौन यहां पे टूरिज्म के लिए आएगा? कौन पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज्जत करेगा? ये सारी चीजें होती हैं जो मिलकर आपके मुल्क का तशख़्ख़ुस बनाती हैं। और अगर उसको आपके अपने ही लोग पैमाल कर रहे हों, शवाज शरीफ जो है तो कोई एक जिनीवा में बैठा हुआ है, कोई उधर बैठा हुआ है, कोई उधर बैठा हुआ है, मुल्क में आग लगी हुई है, लोगों का जीना दोबर हो गया है, और ऊपर से इस तरह की फस्तायत, मेरा ख्याल है कि ये इनके आखिरी दिन है, और ये आखिरी दिन अब गिनती शुरू हो चुकी है। जिस तरह के हरकतों पे, हथकंडों पे ये उतर आए हैं, उससे ये नहीं लगता कि इनकी कोई ज्यादा न तो कोई कंट्रोल है और न लगता है कि इनको कोई हाथ में कुछ ऐसी वो है सिचुएशन है जिसमें कि ये इसको कंट्रोल कर सके। बहुत बहुत शुक्रिया।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی عمر ایوب صاحب نے یا لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ شبلی فراز صاحب نے بات کی، میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا کہ ان کے ذہن میں جتنی بھی ادارے ہیں، ان کے ذہن میں ایک بات ہے کہ ہم ڈر جائیں گے. یہ جتنے ہم لوگ بیٹھے ہیں ادھر، یہ جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، چاہے اس میں ہمارے کو سٹیک ہولڈرز ہیں، ہمارے ورکرز ہیں، یا ہمارے الیکٹیبلز ہیں، یا ہمارے جتنی بھی ہماری کو خواتین ہیں، یہ ایک آگ کا دریا عبور کر کے آئے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے ان اوچھے ہتھ کنڈوں سے ہم گھبرانے والے نہیں ہیں. اب یہ ایک ٹیرر کا ایک نیا انہوں نے ایک سسٹم شروع کر دیا ہے کہ خان صاحب کوئی ملاقات کے لیے کوئی نہیں جائے گا، ہم ڈرائیں گے. اس سے پہلے ایک ایپیسوڈ ہمارے ساتھ ہوا ہے جس میں شیخ وقاص اکرم صاحب میرے ساتھ تھے، اون عباس بپی صاحب تھے، اور علامہ صاحب تھے، ناصر رضوی صاحب تھے، تو شبلی فراز صاحب تھے، اسد کیسر صاحب تھے. اس دن ہم نکل آئے تھے. تو ان کا یہ خیال ہے، چاہے یہ ٹک ٹاکر گورنمنٹ ہے پنجاب کی، میں پنجاب کے حوالے سے میں اسلام آباد بیٹھا ہوں، میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ جس طرح انہوں نے ادھر جو کارکردگی ان کی آج دن تک ہے، جس طرح سموک سے لوگ ادھر مر رہے ہیں، اور جس طرح وہ ایگریکلچر ٹیکس لا رہے ہیں، جس طرح آپ کا انہوں نے ڈیفیمیشن بل انہوں نے پاس کیا، تو جس طرح وہ ایک ٹک ٹاکر ایک بیٹھی ہے چیف منسٹر جس کو کوئی پتہ نہیں، وہ یو کے اور جنیوا میں بیٹھی ہے، سموک سے دوڑ کے وہ گئی ہے. تو اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان کے یہ جو لوگ، یہ ورکرز ہیں، ہم سب عمران خان کے ورکرز ہیں، اور اللہ کے بعد آج ہم اس جگہ پہ جو ہمیں عزت ملی ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ملی ہے. اگر ہم ڈر جائیں گے تو ایجنسیز کی بھی یہ غلط فہمی ہے، اس نام نہاد چچا بھتیجی کی گورنمنٹ کی بھی غلط فہمی ہے. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے قائد کے حکم پہ جو بھی اس کا حکم ہوگا، چاہے اس کی اور ہماری ملاقات ہو نہ ہو، اس کے ہم ہر پیغام ہر حکم کے لیے تیار ہیں. جی تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. میرا خیال ہے مجھ سے پہلے ساری بات لیڈر آف دا اپوزیشن نیشنل اسمبلی عمر ایوب صاحب اور لیڈر آف دا اپوزیشن سینٹ شبلی فراز صاحب اور لیڈر آف دا اپوزیشن پنجاب ملک احمد خان بچر صاحب کر چکے ہیں. میں نے صرف آپ کے سامنے پیراگراف 3 پڑھنا ہے جی آرڈر کا. دیر فور دس پٹیشن از ڈسپوزڈ آف ود دا انڈرٹیکنگ آف دا جیل سپرنٹینڈنٹ دیٹ فار دا نیکسٹ ویک the friends will meet Mr. Imran Khan on Tuesday and his lawyers and the family's visit would be switched to Thursday, each per the list provided by Mr. Imran Khan per the preceding paragraphs. یہ ہے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کا آرڈر، ہائی کورٹ کے جج کا آرڈر. اور آج اس کے ساتھ جو سلوک اڈیالہ جیل کے سامنے کیا گیا ہے، اگر میں یہ آپ کے سامنے پھاڑ بھی دوں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کی انڈرٹیکنگ تھی. اور میں آپ کو ایک بات کروں، میں پہلے بھی بارہا یہ پوائنٹ ریز کرتا رہا کہ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ جو سلوک وہاں پر کیا جاتا ہے جیل کے اندر، وی آر ناٹ کرمنلز. آپ یہ سلوک ملیٹنٹس کے ساتھ کریں تو 100 بسم اللہ، لیکن کسی مائی کے لال میں کم از کم میں جرت نہیں دے سکتا، ہم میں سے کوئی شخص جرت نہیں دے سکتا کہ وداؤٹ اینی کرمنل افینس آپ ہمیں ہاتھوں سے پکڑیں. ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ چل کے جا رہے ہیں. یار اس جیل کا ہم نے تو مشرف کی جیل نکال لی ہے، اس جیل کا ہمیں کیا خوف ہے؟ تو پھر ہمیں اندر دیتے، پھر مین ہینڈلنگ کر کے باہر کیوں لے کے آ گئے ہیں؟ ہمیں اندر رہنے دیتے. یہ میں انشاءاللہ ایز اے چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی نیشنل اسمبلی ہیومن رائٹس کا، ہم اس اجلاس کے اندر جو سلوک ہمارے ساتھ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ، ہمارے آنریبل لوگوں کے ساتھ، اسپیکر اسد کیسر صاحب، یعنی آپ کی اپوزیشن کا ہر بندہ بھی ایون اس شخص کی عزت کرتا ہے کہ ہر آدمی کو عزت دینے والا آدمی ہے. مگر آپ نے دیکھا نہیں کہ جس طریقے سے اسپیکر صاحب کو وہاں سے لے کر گئے. گزشتہ ملاقات میں یہ میرا بھائی تھا، آج بھی اس کا نام تھا، لیکن ان کے وارنٹ جاری ہو چکے ہیں 3، تو ہم نے انہیں خود روکا کہ آپ نے آج نہیں جانا. تو آپ پکڑنا چاہتے ہیں 100 بسم اللہ پکڑیں، ہم تو آج بھی آپ کے پاس تھے.
हमने तो कोई मिन्नत तरला नहीं किया, हमने तो आपका पानी का गिलास नहीं पिया। आपके पास तो हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन की किसी बात का जवाब नहीं था। आप तो अंदर अपोलोजाइज आपका बिहेवियर था। लेकिन भाईजान अब आपको इसका जवाब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस भी देना पड़ेगा। और इंशाल्लाह आईजी पंजाब, मैं मौसूफ के बारे में पहले भी बड़ी मतला कह चुका भी दोनों को, आईजी प्रिजन्स, हम इन दोनों को इंशाल्लाह ह्यूमन राइट्स कमेटी की मीटिंग के अंदर हम इन्हें कॉल करेंगे। ये ऐसे जाने नहीं दिया जाएगा। अडयाला जेल सुप्रिंटेंडेंट, अडयाला जेल सुप्रिंटेंडेंट भी उसमें शामिल होगा। वो तमाम लोग जिन्होंने वो मैन हैंडलिंग की है, पंजाब में वो तमाम लोग privilege उसके अंदर शामिल होंगे। पंजाब में प्रिविलेज मोशन जाएगा, नेशनल असेंबली में जाएगा, सेनेट में जाएगा। हम इंशाल्लाह इजलास रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम एफआईआर की रिक्वेस्ट कर रहे हैं। और आप देखिए इन्होंने अबडक्ट किसे किया है। दफा 144 की आप बात कर रहे हैं यार, हम अलग-अलग गाड़ियों में पहुंचे हैं, अलग-अलग आए हैं आपके पास। 1 घंटा आपके सामने सड़क के पार खड़े रहे, आपको वहां पर दफा 44 याद नहीं आई। उसके बाद आप हमें बुलाते हैं, कहते हैं चाय पी लें। आपकी चाय के हम भूखे नहीं है भाईजान, अल्लाह का शुक्र है बड़ी चाय हमारे पास अवेलेबल है। लेकिन मेरा ख्याल है वक्त आने वाला है कि अब आपको चाय के ऊपर हम बुलाएंगे। और आज आपने जिस तरीके से चाय का कह के जो मैन हैंडलिंग की है, वो मैन हैंडलिंग तो हम नहीं करेंगे, हमारे बड़ों की तरबियत नहीं है। लेकिन इसको छोड़ा नहीं जाएगा। मैं अब बीन वेरी ऑनेस्ट विद इट, आप अपनी इज्जत नफ्स के ऊपर कंप्रोमाइज नहीं करते। हम में से कोई आदमी अपनी इज्जत नफ्स के ऊपर कंप्रोमाइज नहीं करेगा। हम पाकिस्तान के सबसे महबूब पॉलिटिकल लीडर इमरान खान के पास मिलने के लिए जा रहे थे। हम वहां पर तालिबान के किसी कमांडर के पास नहीं जा रहे थे। हम वहां पर किसी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन के बंदे को मिलने के लिए नहीं जा रहे थे। दिस इज अनएक्सेप्टेबल। और हम दोबारा जाएंगे इंशाअल्लाह। आपसे पकड़ा जाता, पकड़ लें। आपने आज भी पकड़ लिया था, हमें ना आने देते। लीडर ऑफ द अपोजिशन को तो जो जिस तरीके से लीडर ऑफ द अपोजिशन बाहर आए हैं, हमारे तमाम साथी आए हैं, स्पीकर साहब आए हैं, यानी आपने ले जाते हुए भी मैन हैंडलिंग की है। और अब हम कह रहे हैं कि भाईजान आप हमें अंदर डाल दें, हमने वापस नहीं जाना। हमने तो वहां पर अंदर जो एक फोन थोड़ी देर के लिए हमारे पास अवेलेबल था, हमने तो पीछे घरों में इतला कर दी थी कि जो कपड़ा को जेल में चाहिए होगा, जो मेडिसिन जिसको चाहिए होगी, वो वहां पर भिजवा दें। फिर आपने वहां पर नेशनल असेंबली के मुलाजमीन को यार ज़दोकोब किया। फॉर गॉड सेक, आपका हमारे से तो इशू है, उन बेचारे मुलाजमीन का क्या कसूर है? सो मेरा ख्याल है अगर कल की मुलाकात होगी हम कल फिर जाएंगे, परसों की होगी हम परसों फिर जाएंगे, हम नहीं टलेंगे ये। और आपको ये खौफ है कि इमरान खान साहब को हिकमत अमली का ऐलान करेंगे तो वो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप के पास ना पहुंचे हिकमत अमली। भाईजान वो पहुंच जाएगी, हो सकता है वो पहुंच भी गई हो, या स्ट्रेटजी पहुंच गई हो, कुछ चीजें रह गई हो, वो सारा कुछ वो इस तरीके से कॉल ऑफ नहीं होना। हमारी अपनी स्ट्रेटजी है, हम पाकिस्तान के पुरअमन शहरी हैं, हमने हमेशा लॉ की बात की है, हमने हमेशा जस्टिस की बात की है। और हम में से अक्सर लोग वो हैं यार जिन्होंने कुर्बानियां दी। मेरा बाप मारा है तालिबान ने। आज आपने मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अगर आप पॉलिटिकली बात करें तो हम में से तो आज हर आदमी पॉलिटिकल माइलेज के साथ बाहर निकला है। हमने तो पॉलिटिकली गेन कर लिया है, लेकिन आपने उस चेयर की इंसल्ट की है। इसका इंशाल्लाह हिसाब होगा। बहुत शुक्रिया जी। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा सिर्फ कैसर साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में काफ़ी बात हो गई है और जो वाक़या हुआ है ये बुनियादी तौर पर हमारी इंसल्ट नहीं हुई है, बल्कि पाकिस्तानी कौम की उसमें डेट की इंसल्ट हुई है जो कि पार्लियामेंट में नुमाइंदगी रखते हैं। मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि गुज़िश्ता 1 महीने की आप डेटा निकाले कि हमारे कितनी फौजी जवान शहीद हुई, कितनी पुलिस जवान शहीद हुई, हमारे कितने सिविलियन जो है ना वो शहीद हुए। और ये भी डेटा निकाले कि जो हमारे फॉरेनर्स की जो हमारे गेस्ट हैं उसके ऊपर कितने हमले हुए और कितने लोग उसमें जो है ना मारे गए हैं। यानी अमन अमान में तो ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। क्वेटा में जो बम ब्लास्ट हुआ है उसकी मज़म्मत, क्वेटा में जो बम ब्लास्ट हुआ है इंतहाई काबिल मुज़म्मत है, उसमें हमारे 22 फौजी जवान शहीद हुए। इंटेलिजेंस फेलियर था और ये मुकम्मल इंटेलिजेंस फेलियर था। आप जो आपका असल काम है, जो आपने इस मुल्क में अमन अमान बहाल करना है, उसमें तो नाकाम है। अच्छा, आपने हमें मिसाल, आपने हमें शिकस्त दी, मिसाल आपने हमें इंसल्ट करवाया, आपने हमें जेल में बंद किया, तो क्या तुम्हारी इज्जत बन गई?
اپنے لوگوں کو، اپنے عوام کے اوپر آپ زبردستی کرو، غیر قانونی اقدامات کرو، اس کو زد و کوب کرو، اور آپ سمجھو کہ ہم تو بہت ہی بہادر ہیں اور آپ کی عزت. بھائی عزت ہوتی ہے قوم کی، عزت ہوتی ہے ایک ملک کی. آپ نے ملک کی عزت اور وقار کو جو ہے نا داؤ پہ لگا دیا ہے، ختم کر دیا ہے. سب سے پہلے جو ہمارے دیگر ساتھیوں نے بات کی ہے، ایک بات بالکل واضح ہے، آپ یقین رکھ کے آپ کی اس بدماشی اور آپ کی اس جبر کا مقابلہ کریں گے. ہم پرامن لوگ ہیں، ہم پیسفل لوگ ہیں، ہم قانون کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اور آپ نے اگر عدالت کے اس فیصلے کو اس طرح جو ہے نا ردی کا ٹوکرا سمجھ کے پھینک دیا ہے، ہم عدالت میں بھی جائیں گے. آپ کو تو بتایا گیا، جو ہم پرچہ بھی کریں گے، اجلاس بھی بلائیں گے، پریویلیج میں بھی جائیں گے. اور یہ باقی ایک ہی واضح ہونا چاہیے آپ کو کہ یہ صرف نہیں، ہم جو تحریک اٹھائیں گے وہ تحریک بنیادی طور پر جو آپ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ سے خراب ہو رہی ہے، بلکہ آپ کے ہاتھوں سے ختم ہو گئی ہے. کوئی لا اینڈ آرڈر پاکستان میں اس وقت امن و امان کی بدترین صورتحال ہے، خاص کر بلوچستان میں جو ہو رہا ہے. خیبر پختونخوا کی جو فاٹا جو افغانستان کے ساتھ جو بارڈر ایریا ہے، یہ وفاق کی ذمہ داری ہے کہ وہ پالیسی ایسے دے رہی ہے. آپ امن و امان کو بحال کرنے کے لیے کوئی اس وقت کوئی منصوبہ نہیں دے سکتے، لیکن آپ جو ہے نا ایک سیاسی پارٹی تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف ہر وہ اقدام کر رہے ہیں کہ اس کو ختم کرے. یہ آپ کی بس کی بات نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی ہم مزید جرت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور ہم مطالبہ کریں گے کہ جو ہمارا مطالبہ 3 مطالبات ہیں. نمبر 1، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان اور ان کی جتنی جو سیاسی قیدی ہے سب کو رہا کیا جائے. ہمارا مطالبہ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ ہے اس کو واپس کیا جائے. ہمارا مطالبہ ہے کہ جو اس وقت ملک میں امن و امان کی دگرگوں صورتحال ہے اس کو سنبھلنے کے لیے، امن و امان کی صحیح معنوں میں ایک پالیسی بنانے کے لیے ایک پراپر کنسلٹیشن کی جائے اور تمام اسٹیک ہولڈر کو اکٹھا کیا جائے. اور جو اس وقت پنجاب میں اسموک کا جو ایک بہت بڑا، اور ہماری جو ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ ادھر بیٹھی ہے، اس کو چاہیے تھا کہ وہ ادھر ہوتی، اپنے عوام میں ہوتی اور اپنے عوام کے ساتھ جو ہے نا ماحولیات کے اوپر جو اقدامات کر سکتی تھی وہ کرتی. وہ ادھر بازی کر رہی ہے. بہرحال مختصر میں کہوں گا کہ ہم عمران خان کے ساتھ کڑے ہیں، کڑے رہیں گے. پوری قوم ان کے ساتھ ہوگی. اگر کسی کی غلط فہمی ہے کہ اس قسم کی چیزوں سے کوئی پیچھے ہوگا، نہ پیچھے ہوگا نہ کسی سے دبے گا انشاءاللہ. کائنڈلی اپنے سوالات کو آج اس تک محدود رکھنے کی کوشش کریں اگر آپ کی مہربانی. سر اگر ملاقات نہیں کرائی جاتی تو اڈیالہ جیسے اگر آئندہ کا لاہ عمل نہیں آتا تو پی ٹی آئی کے پاس کیا لاہ عمل ہوگا؟ دیکھیں جی، ہم لوگ جس طرح میرے ساتھیوں نے کہا ہے، ہم لوگ کوئی ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے نہیں. ہائی کورٹ جج سے اوپر ہمارے پاس سپریم کورٹ ہے، وہاں پہ ہم لوگ جائیں گے، عدالتی عمل ہم لوگ پورا کریں گے. اور یہ بات کنٹمپٹ آف کورٹ پروسیڈنگز بھی ہے. پر یہ بات آپ یاد رکھیں، میں نے اپنی زندگی میں یہ پہیہ بہت جلدی گھومتے ہوئے دیکھا ہے. تو یہ جو بارودی سرنگیں لگا رہے ہیں اپنے لیے، چاہے وہ 26ویں امینڈمنٹ ہو، چاہے وہ باقی قوانین ہو، پھر کل کوئی گلہ نہ کرے، کیونکہ یہ حکومت، یہ ساری چیزیں بدلتی رہتی ہیں. کل کے جو بڑے بڑے لوگ تھے، جنرل باجوہ دیکھ لیں آج وہ کہاں پہ ہے، فرانس میں وہ لوگوں